अस्सलाम वालेकुम। सवाल है कि एक वफाकी निज़ाम हुकूमत में क्या पार्लियामेंट के हमा मुक़्तदर, मुक़द्दस या सुप्रीम होने का नज़रिया दुरुस्त है? यह सवाल आम तौर पर पाकिस्तान में ज़ेर बहस आता है, न इसका दुरुस्त जवाब देने की मेरे जैसों को हिम्मत होती है, क्योंकि मलहमत करने वाले दोस्तों का खौफ खामोश करा देता है। अगले रोज़ लाहौर में नामवर वकला का एक इज्तिमा था, जहाँ ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा कि पार्लियामेंट बालातर नहीं, दस्तूर बालातर है। इसी तरह की एक बात नामवर वकील जनाब सलमान अकरम राजा ने कही। उनके अल्फाज थे कि अगर 14 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक पंजाब में इलेक्शन न हुए तो वाकई आसमान गिर पड़ेगा, क्योंकि दस्तूर का स्तून ढह जाएगा। इन दोनों नामवर लोगों की बात सुनकर मुझे भी हौसला हुआ कि अर्ज़ कर दूँ, वफाकी निज़ाम में पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं होती बल्कि दस्तूर सुप्रीम होता है, और इसकी हतमी तशरीह या मानी का तयन सुप्रीम कोर्ट ने करना होता है। उसकी सीधी सी वजह यह है कि कोई भी वफाकी मुल्क तारीखी हकीकत नहीं होता, बल्कि एक मुअय्यन वक्त पर पहले से मौजूद इकाइयों की मर्जी से वजूद में आता है। अमेरिका की मिसाल ले लीजिए। ये वफाक 13 पहले से मौजूद रियासतों की तायद से 1789 में वजूद में आया, वरना इससे पहले रियासत-ए मुत्तहिदा अमेरिका नाम का कोई मुल्क मौजूद नहीं था। इसी तरह पाकिस्तान 1947 से पहले कहीं नहीं था। 1947 में पंजाब असम्बली, सिंध असम्बली, खैबर पख्तूनख्वा में रेफरेंडम की करारदाद और बलूचिस्तान में कोयटा म्यूनसिपलिटी के सरदारों की करारदाद से वजूद में आया। इसके बाद इसमें कई रियासतें शामिल हुईं और हम आज के नक्शे तक पहुँचे। पाकिस्तान में दस्तूर साजी की असल मुश्किल ही ये रही है कि सूबों की पहले से मौजूद इकाइयों को क्या ज़मानत दी जाए कि वो वफाक़ पाकिस्तान को अपने लिए मुसीबत न समझे। पहले इसे 1 यूनिट के ज़रिए हल करने की कोशिश की गई, और फिर 1973 में सूबों को एक बार फिर कई ज़मानतें मिली, जिन्हें कौमी असम्बली भी चाहे तो नहीं बदल सकती। इसकी कुछ मिसालें बात वाज़े करने के लिए अर्ज़ है। दस्तूर के आर्टिकल 251 के तहत सूबों में उर्दू के अलावा अपनी ज़ुबानें इख्तियार करने का हक़ तस्लीम किया गया। आर्टिकल 153 में मुश्तरका मफादात की कौंसिल कायम की गई। 160 के तहत नेशनल फाइनेंस कमीशन कायम हुआ ताकि सूबों में वसाइल की तकसीम की जा सके। आर्टिकल 59 के तहत सेनेट बनाया गया, जहां तमाम सूबों को बराबर नुमाइंदगी हासिल है। इसी तरह सूबाई असम्बली को कौमी असम्बली से बिल्कुल अलग रखा गया। आर्टिकल 239 के तहत सूबे की हुदूद में तब्दीली पर यूं पाबंदी लगा दी गई कि किसी भी सूबे की मर्जी के बगैर ये काम नहीं हो सकता। जब सूबों को इनकी शनाख्त और ख़ुद मुख्तारी की इतनी अहम ज़मानतें दी गईं तो लामहला ये सवाल उठा कि उन्हें नाफिज कौन करेगा, क्योंकि फ़ौज तो वफाकी हुकूमत के बाताहत होगी। इस मसले का हल सुप्रीम कोर्ट की सूरत में निकला, जिसके ज़िम्मे दस्तूर की हतमी तशरीह है, और फिर दस्तूर ने हर रियासती अहलकार पर यह फ़र्ज़ भी आयद कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो हुक्म आएगा वो सब मानेंगे, और यूँ मानेंगे गोया ये हुक्म हमेशा से ऐसा ही था। यानी दस्तूर ने ज़मानत दी कि अगर वफाक फ़ौज पर अपने कंट्रोल की वजह से सूबों के हुकूक गसब करने की कोशिश करेगा तो सुप्रीम कोर्ट उसके हुकूक की ज़ामिन होगी। ये है वफाक की तश्कील में सूबों का किरदार और इनको दी गई ज़मानत। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसा मौका आया कि 2 सूबों की असम्बलियाँ टूटी और साथ ही वफाकी हुकूमत ने 90 दिन के अंदर इलेक्शन का वादा तोड़ दिया। जब ये मामला अदालत में गया तो वहाँ से इलेक्शन का हुक्म आ गया, जिसे मानने से इनकार कर दिया, और इस दस्तूरी वादे को तोड़ने के लिए उसने यकायक पार्लियामेंट के सुप्रीम होने की रट लगा ली। हालांकि ख़ुद दस्तूर में लिखा है कि पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं बल्कि दस्तूर में दिए गए अहकामात की पाबंद है, और जहाँ तक ये दावा है कि ये दस्तूर साज इदारा है, ये भी सफ़ेद झूठ है। 1970 के इंतखाबात वाहिद इंतखाबात हैं जो अब तक दस्तूर साज असम्बली की तश्कील के लिए हुए हैं। इसके बाद सभी इंतखाबात मुकन्नना के हैं, यानी दस्तूर के ताबे एक इदारे के। जब तक कोई ऐसी सियासी जमात जो अपनी इलेक्शन मुहिम में नई दस्तूर साजी का वाज़े मैंडेट लेकर नहीं आती, उस वक्त तक कौमी असम्बली की नवीयत सिर्फ़ और सिर्फ मुकन्नना की होगी, और इसका हर कानून अदालत में दस्तूर की कसौटी पर परखा जाएगा। इसी उसूल की बुनियाद पर सूबों में इलेक्शन रोकने की ताकत मौजूदा कौमी असम्बली में है, ना दस्तूर इसे इसकी इजाज़त देता है। कौमी असम्बली में मौजूद PDM और पीपल्स पार्टी के अरकान चाहे जैसी भी करारदादें पास करते रहें, आइन के मुताबिक ये बेहैसियत पुर्जों के सिवा कुछ भी नहीं।
ایک اور غلط فہمی پی ڈی ایم نامی یہ مجموعہ سیاست کاراں پھیلا رہا ہے کہ الیکشن ایک دن ہونے چاہیے، اس لیے اگر 2 صوبوں کے انتخابات اکتوبر 2023 میں بھی ہو جائیں تو کوئی قیامت نہیں ٹوٹے گی۔ یہ تسلیم کرنا ممکن نہیں کہ سیاست کاروں کے اس گروہ کو اپنی خواہشات کے عواقب کا نہیں پتہ۔ ان کی دلیل ہے کہ دستور کا آرٹیکل 254 اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی کام اپنے وقت پر نہ بھی ہو تو قانونی سمجھا جائے گا۔ بہت خوب، اگر آرٹیکل 254 کی یہ تشریح مان لی جائے تو پھر بجلی کے بل کی بروقت ادائیگی، ٹیکس کی ادائیگی، وزیر اعظم کے عہدے کی میعاد اور باہمی لین دین میں وقت کی تو اہمیت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ ہمارے دستور کا یہ آرٹیکل دراصل قانون کے اس اصول پر استوار ہے کہ اگر ایک کام مقررہ مدت میں مکمل نہیں ہوا لیکن اس کا متتبع حصہ اس عرصے میں مکمل ہو گیا تو اسے مکمل سمجھا جائے گا۔ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ مجھے آپ کے 100 روپے ایک مہینے میں واپس کرنے ہیں، میں اس مدت کے خاتمے سے پہلے آپ کو 50 روپے واپس کرتا ہوں اور باقی رقم کے لیے مہلت میں مزید 15 دن مانگ لیتا ہوں، تو قانون اضافی 15 دنوں کو پچھلے مہینے میں ہی شمار کر کے اس لین دین کو حسب وعدہ سمجھے گا۔ الیکشن کے معاملے میں اس کا اطلاق یوں ہوتا ہے کہ اس کا زیادہ تر حصہ 90 دن کے اندر ہو جائے اور پولنگ شیڈیول مکمل ہونے کے بعد پولنگ 90 دن سے آگے بھی چلی جائے تو عدالت اس آرٹیکل کے تحت اس کو قانونی اور دستوری قرار دے سکتی ہے۔ تیسری غلط فہمی اس گروہ سیاست کارہ معصوم ب پی ڈی ایم کو یہ ہے کہ یہ دستور کو توڑ کر بھی ہنسی خوشی حکومت کرتے رہیں گے۔ یہ غلط فہمی 1958 میں صدر اسکندر مرزا کو بھی تھی۔ انہوں نے دستور کی وہ شاخ ہی کاٹ ڈالی جس پر ان کا آشیانہ تھا۔ ان کے خط پر جنرل ایوب خان نے جب مارشل لاء لگایا تو اس کا پہلا شکار ہی جناب موصوف ہوئے۔ جب ایک دفعہ دستور ٹوٹ گیا تو پھر نہ جانے کون کون اسے توڑے گا، اور اب تو توڑنے والے کے پاس یہ جواز بھی ہوگا کہ جناب یہ تو پہلے سے ہی ٹوٹ گیا تھا۔ ایسے میں عدالت بھی کیا کر سکے گی؟ یہ ایک نیا سوال ہے۔ چوتھی غلط فہمی پیدا کرنے میں کسی حد تک ہماری عدلیہ کا بھی کردار ہے۔ 2 صوبوں میں دستور میں دیے گئے وقت پر الیکشن کے حوالے سے عدلیہ کے چند معزز جج صاحبان الیکشن سے متعلق درخواستوں کو موڑ کر دستور کے آرٹیکل 184 کی شق 3 کی تشریح کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں۔ اس طرز استدلال کا ایک نمونہ اگلے روز معروف قانون دان جناب حامد خان صاحب نے بیان فرمایا۔ انہوں نے بتایا کہ 2007 میں جب جنرل پرویز مشرف کو وردی میں صدارتی انتخاب لڑنے سے روکنے کی درخواست سپریم کورٹ پہنچی تو اس وقت بھی یہی سوال اٹھا۔ جسٹس رانا بھگوان داس کی سربراہی میں بننے والے 9 رکنی بینچ میں سے 6 نے دستور کے آرٹیکل 184 کی شق 3 کی تکنیکی تشریحات کے ذریعے جنرل مشرف کو وردی میں ہی صدارتی الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی تھی۔ حامد خان کہتے ہیں اگر تکنیکی پگڈنڈیوں پر دوڑنے کی بجائے بینچ کے یہ معزز ارکان قانون کی سیدھی شاہراہ پر چلتے تو پھر جنرل پرویز مشرف کو نومبر میں ایمرجنسی لگا کر ججوں کو قید کرنے کا موقع نہ ملتا۔ اب سپریم کورٹ کے سبھی ججوں کو سوچنا ہوگا کہ آخر انہوں نے ایسی کیا غلطی کی ہے کہ وہ عدالت جس کا حکم 75 سالوں میں ایک بار بھی نہیں ٹالا گیا، آج اس کے فیصلے قومی اسمبلی کی راہداریوں میں روندے جا رہے ہیں، اور اس روش کا انجام کیا ہوگا؟ پارلیمنٹ سپریم ہے، الیکشن ایک ہی دن ہونے چاہیے، دستور سے معاملہ ادھر ادھر بھی ہو گیا تو خیر ہے، یا الیکشن کی درخواستوں کو تکنیکی طور پر مسترد کر دیا جانا کسی کی فتح ہے۔ سپریم کورٹ کے اندر اختلاف سے فائدہ اٹھانے کی کوشش، دراصل یہ وہ حالات ہیں جو بتا رہے ہیں کہ آئین خطرے میں ہے۔ یہ خطرہ کسی اور نہیں، خود حکومت نے پیدا کیا ہے۔ دستور کو خطرے میں ڈالنے میں اس حکومت کا واحد مقصد عمران خان کا راستہ روکنا ہے، کیونکہ عمران خان موجودہ حکومتی گروہ اور اس کے حمایتیوں کی سیاسی بقا کے لیے خطرہ بن گئے ہیں۔ اس خطرے سے نمٹنے کے لیے ریاست کی بنیاد کی بھی پرواہ نہیں کی جا رہی۔ اب تو ایسا لگتا ہے کہ یہ نام نہاد سپریم پارلیمنٹ جلد ہی قانون بنا ڈالے گی کہ آئندہ سے اگر عمران خان پر الزام بھی ہو تو وہ مجرم ہیں، جب تک ان کے جیتنے کے امکانات ہیں الیکشن حرام ہے، اگر جمہوریت ان کا راستہ ہے تو اسے آمریت سے بند کر دیا جائے، اور اگر عدالت کا کوئی فیصلہ عمران خان کے حق میں ہو تو اسے نہ مانا جائے۔